سورہ قدر، ٹھیک ہے؟ इसके बारे में सबसे पहले तो मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग बात करना चाहता हूँ इस सूरा को लेके। बहुत इंटरेस्टिंग बात है। ये कुरान की वाहिद सूरा है जो सिर्फ लाइक कह सकते हैं प्रिसाइसली, एक्यूरेटली एक ही टॉपिक पर बात करती है, अगर नाम से देखा जाए। क्योंकि फॉर एग्जांपल सूरह बकरा है, उसमें गाय का कितना जिक्र हुआ है, थोड़ा सा पोर्शन जो है वो गाय के बारे में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है। बाकी सूरह बकरा में और बहुत सारी स्टोरीज हैं। सूरह इमरान में इमरान का कितना जिक्र है, थोड़ा सा जिक्र है, ठीक है। लेकिन अल कदर एक ऐसी सूरत है, ठीक है, जो बिल्कुल प्योरली डेडिकेटेड है द नाइट ऑफ कदर। तो इससे हमें ये पता लगता है कि जैसे कि कुरान की हर आयत जो है वो स्पेशल है, तो उसी तरह आप इमेजिन करें कि जो सूरा है, सूरा तो एक मजमुआ है ना पूरी आयात का। तो फिर आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि सूरा जो है उसकी कितनी फजीलत होगी। और एक ऐसी सूरा जो बिल्कुल ही डेडिकेटेड है एक ही टॉपिक पर, तो उस टॉपिक की कितनी फजीलत होगी, क्योंकि इस टॉपिक के बारे में एक्चुअली पूरी सूरा में बात हो रही है। तो उसकी बहुत ज़्यादा, क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला अगर एक दफ़ा कोई बात कर दे ना, उसकी बहुत अहमियत होती है। लेकिन अगर बार-बार एक ही चीज़ का ज़िक्र करें, तो उसकी लाइक बियॉन्ड कहते हैं ना इमेजिनेशन, उतनी मतलब आप सोच भी नहीं सकते उससे, मतलब कहते हैं पीक से भी ऊपर। लाइक आई डोंट हैव एनी वर्ड्स टू डिस्क्राइब कि उस बात की कितनी फ़ज़ीलत हो जाती है, जिसको अल्लाह अज़्ज़ व जल जो है वो बार-बार दोहराए। और यहाँ पे तो सिर्फ़ दोहराया नहीं जा रहा, बल्कि एक्सप्लेन किया जा रहा है। अल्लाह ताला जो है वो यूजुअली कुरान में एक टॉपिक को, एक ही कॉन्सेप्ट को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करते। लेकिन ये दिस इज़ समथिंग स्पेशल। और जो अच्छा इसके बारे में ना एक और बात मैं करना चाहता हूँ कि ना डिफरेंट जो अल कदर के अलावा जो कुछ और भी रातें हैं जिनको ताक रातें समझा जाता है, जैसे शब बारात है, ठीक है? उसमें कुछ लोग कहते हैं रोज़ा रखना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं इबादत करनी चाहिए, लेकिन अक्सर लोग कहते हैं कि नहीं, बिदअत है क्योंकि सहाबा ने नहीं किया था। तो बहुत सारी कंट्रोवर्सीज़ आती हैं, ठीक है? और लोगों की डिफरेंट राय है। और इसी तरह मिराज का वाक़या, शब मिराज जो है वो एक्चुअल में तो हुआ था, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट, इस पे पूरी सूरह है। बट आई मीन सूरह वर्स है, सॉरी। तो द थिंग इज़ कि उसके बारे में डिफरेंट ओपिनियन ये आती है कि रोज़ा रखना चाहिए या नहीं, इबादत करनी चाहिए या नहीं। या कुछ लोग कहते हैं नहीं करनी चाहिए क्योंकि सहाबा ने नहीं की थी। वाक़या तो हुआ था, बट इसको इस तरह एज़ अ रिचुअल नहीं लेना चाहिए। इस तरह इबादत एक्सक्लूसिवली मिराज की रात जो है उस पे इस तरह नहीं करनी चाहिए, तो बिदअत में आता है। बट दिस इज़ द नाइट जिसमें किसी भी दुनिया में कोई भी स्कॉलर हो ना, अगर वो ये कह रहा है ना कि लैलतुल कद्र का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो वो कुरान को रिजेक्ट कर रहा है, ठीक है? इसमें तो किसी की कोई डिफरेंट राय है नहीं, हर कोई इसको मानता है। ये तो इवन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसका लाइक सिर्फ़ ज़िक्र नहीं किया, ये तो अल्लाह ने डायरेक्ट कुरान में कर दिया और उस पे पूरी सूरत है। एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, इस लैलतुल कद्र का सूरह ज़ुक़ान में भी अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया है, ठीक है? मतलब इट इज़ समथिंग रियली स्पेशल, इससे ये पता लगता है, ठीक है? तो अब जो है वो कुछ हदीस मैं रेफ़रेंस दे देता हूँ इस नाइट के बारे में कि कितनी ब्लेस्ड नाइट है। हज़रत आयशा से नरेटेड है ये हदीस कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आखिरी 10 जो रातें हैं ना, उनमें एक रात है अल कदर, ओके? आखिरी 10 रातों में। अब कुछ ऐसी भी हदीस है जिनसे हमें मिलता है, सुनन ऑफ अबू दाऊद की है कि जिसमें एक सहाबी ने कहा कि 27th की रात है। एक ऐसी हदीस है जिसमें कहा कि ओड नंबर्स यू नो उस उनमें आती है। और तो इसमें डिफरेंट जो हैं वो रेफरेंसेस हैं इस रात को लेके। तो अब द क्वेश्चन शुड अराइज़ कि फिर ये रात जो है वो 27th की रात है या 22nd की रात है, कौन-सी रात है? तो इसका जो बेस्ट है ना वो ये है कि डॉक्टर ज़ाकिर भी इस पे ये कहते हैं और कुछ और उलमा, इवन नुमान अली खान, सब ने एक ही ओपिनियन दी है कि बेस्ट जो अप्रोच है वो ये होनी चाहिए कि
آپ کو نا یہی کنسیڈر کرنا چاہیے کہ جو آخری 10 راتیں ہیں نا ان میں سے ایک رات ہے، اور آپ کی عبادت جو ہے وہ سیم انٹینسٹی کے ساتھ ہر رات میں ہونی چاہیے. اٹ کوڈ بی اینی نائٹ، یو نیور نو. ٹھیک ہے، تو اس طرح کنسیڈر نہیں کرنا چاہیے کہ اسے 27 کی ہے اور بٹ یو ڈونٹ نو، یو نیور نو. اے منتھ بھی جو ہے وہ پورا 30 ڈیز کا نہیں ہوتا، ضروری نہیں ہے. اچھا، اس پہ میں آپ لوگوں کی اوپینین لینا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کہا کہ آخری 10 راتوں میں سے ایک رات ہے اور اس کو خود تلاش کرو، اس کو فائنڈ کرو، خود تلاش کرو؟ انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا کہ 27 کو ہے ڈائریکٹلی؟ لائک ساری حدیث میں جتنے بھی ہمارے پاس ریفرنسز ہیں سب میں یہی کہہ دیتے ہیں، لائک جتنی بھی حدیث مروی ہیں ڈفرینٹ صحابہ سے کہ 27 کی رات ہے یا 22 کی رات ہے. ایک ہی رات کو کیوں نہیں القدر کنسیڈر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ایک ہی رات کو کیوں نہیں کہا کہ یہی القدر کی رات ہے؟ 10 راتوں کو کیوں کہا کہ اس میں سے ایک ہے؟ اس کے پیچھے کیا کانسیپٹ ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کوئی کچھ کہنا چاہے گا؟ نیاب، آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اس پہ کوئی فیکٹ نہیں ہے، یہ کوئی ڈفرینٹ کسی ہر اسکالر کی ڈفرینٹ اوپینین ہے، کیونکہ اس کا ہمیں کہیں ذکر نہیں ملتا کہ ایسا کیوں ہے. میں جسٹ وانٹ ٹو نو کہ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ کیوں ایسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایک ہی رات کو کیوں نہیں کہا؟ ایکچولی مجھے اس بارے میں نالج نہیں ہے، مجھے نہیں پتا اچھا، اس پہ نالج ہونا ضروری نہیں. اچھا خیر، دل مطلب اویز مجھے یہ نہیں پتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا کہا ہے کہ خود کیوں تلاش کرو، اس بارے میں مجھے نہیں پتا. مجھے جتنا میں نے اس رات کے بارے میں سنا ہے، اگر خود تلاش کا ہے تو وہ یہ کہ آپ کو کریوسٹی، اور اگر آپ اتنے ہی اس چیز کے پیچھے ہو اور اپنے جذبے میں سچے ہو تو پھر آپ کو اس چیز پہ نہیں رہنا چاہیے کہ اچھا چلو 27 پہ. وہ پھر وہ ایک جذبہ اور وہ بہت مدھم پڑ جاتا ہے، تو اس وجہ سے شاید اس کو کہا گیا کہ تلاش کرو. I don't know. باقی مجھے نہیں پتا اس بارے میں. رائٹ، ہاں پاسبلٹی ہے ویسے. اور دل اویز، آپ کو کیا لگتا ہے؟ السلام علیکم ایوری ون. سعد، مجھے بھی اتنا ایک تو علم نہیں ہے اس بارے میں، دوسرا یہ کہ میں نے تو کہیں پڑھا تھا اور ہمیشہ سے سنا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے بتانے کے لیے کہ کون سی رات تھی، لیکن فار سم ریزن انہیں بھول گیا. پتہ نہیں، کئی لوگ کہتے ہیں کہ 2 لوگوں کی لڑائی ہو گئی تھی اور وہ اس جھگڑے کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ بھلا دی گئی یا بھول گئے. تو اور obviously پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو مطلب اس کا مجھے بھول جانا کہ وہ کون سی ایک پرٹیکولر رات ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، میرے علم میں نہیں، اللہ کے علم میں بہتر ہے. تو پیچھے سے آواز آ رہی ہے کسی کو؟ یہ نیبرز کی آواز ہے، میرے گھر میں کچھ نہیں ہو رہا. تو نہیں، مجھے نہیں آ رہی. اچھا، تو مجھے ایک تو یہ لگتا ہے کہ obviously جو بھی چلو جس وجہ سے بھی بھلائی گئی وہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس وجہ سے بھلائی گئی. اور دوسرا، میں نایاب والی بات سے ایگری کرتی ہوں کہ شاید وہ ایک رات کی تلاش میں ایٹ لیسٹ آپ جو وہ 10 دن ہے نا اسی انٹینسٹی کے ساتھ عبادت کرو گے جس طرح سے آپ ایک وہ پرٹیکولر رات کو اچیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یا اوکے. اور نا بشرا، اس رات ویٹ فار جی اے جی. مومنٹ، اس رات کے نا کچھ سائنس بھی ہمیں مطلب جو لوگ بتاتے ہیں کہ وہ رات جو ہے وہ بہت موئسٹ ہوگی اور چاند بہت کلیئر ہوگا، بارش کا پاسبلٹی ہوگی اور بہت کول اینڈ کام سی وائب دے گی وہ رات، اور انوائرمنٹ جو ہے بس یہی پتا مجھے. اچھا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ مطلب ہمیں نہیں پتا کہ ان 10 راتوں میں سے کون سی رات جو ہے وہ شب قدر ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو ایک تو نایاب والی بات سے بھی میں مطلب ایگری کر رہی ہوں کہ یہ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں بھی کہہ دیا ہے کہ یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. تو یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ ہم صرف یہ سوچیں کہ 21ویں کی ہے تو ہم باقی راتوں میں عبادت نہ کریں، ہماری شب قدر جو ہے وہ مس ہو جائے. تو مجھے لگتا ہے کہ آخری 10 جو دن ہے نا ان میں سے ہمیں نہیں پتا، کیونکہ ایک مجھے یہ بہت کنفیوژن ہوتی ہے کہ نا سعودیہ میں جو ہے وہ
मतलब 21 होती है, हमारे यहाँ पे 20 होती है, तो वो कोई भी जो दिन है वो शब कदर का हो सकता है। तो मुझे लगता है कि वो फिर इसलिए 10 की 10 रातों में जो है स्पेसिफिकली हमें नहीं पता कब शब कदर है, तो वो सारी रातें, और मुझे लगता है इन 10 रातों की सिग्निफिकेंस इतनी ज़्यादा है, और फिर अल्लाह ताला ने कहा कि कुरान नाजिल किया गया है शब कदर पे, तो मुझे लगता है कि ये भी इसकी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो ये भी हो सकता है। एग्जैक्टली मैं भी यही सोचता हूँ। मुझे ऐसा लगता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि जब पाकिस्तान में अगर इस्लाम आया ना, तो उन्होंने डिफरेंट ईद करनी है, और उनके बलोचिस्तान में डिफरेंट ईद होगी, पेशावर में डिफरेंट होगी, तो प्रोबेबिलिटी बढ़ा दी जाए। इससे प्रोबेबिलिटी बढ़ती है कि आप जो अल कदर है उसको फाइंड कर सकते हो आखिरी 10 रातों में, और एग्जैक्टली ये एक बड़ा वैलिड पॉइंट है। और दूसरा जो दिल अवेज ने जो बात कही है ना कि आपसे सल्लम ने लाइक बताना था, तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि नबी को लाइक ये चीज़ जो है ना, ये सूट नहीं करती। तो फिर ये उस वर्ड्स के अगेंस्ट जाता है ना, जो आपसे सल्लम ने आखिरी खुतबे में कहा था कि टुडे आई हैव परफेक्टेड द रिलीजन अपॉन यू, आई एंड आई हैव चोजन इस्लाम एज योर रिलीजन। और फिर सबसे गवाही ली थी कि मैंने अपना रिलीजन कंप्लीट कर दिया। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मैंने अभी बतानी है, बताने वाली रह नहीं गई जिसमें तुम्हारा फ़ायदा हो। हर चीज़ मैंने बता दी है। तो क्योंकि नबी जो बात करते हैं ना, वो ऑलरेडी डेस्टिनी में है, वो अल्लाह ताला ने ऑलरेडी उनको जो कहा होता है वो ऑलरेडी फुलफिल कर दिया होता है उन्होंने, कोई मिसिंग चीज़ नहीं छोड़ता नबी, स्पेशली मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कभी भी नहीं। तो अच्छा, तो इसके बारे में हाँ, एक ये वैलिड पॉइंट है, और इसके बारे में अब ना जो सूरा है ना उसको डिस्कस करते हैं। इट्स अनदर वेरी इंपॉर्टेंट सूरा ऑफ कुरान। इसके जो वर्स नंबर 1 है ना अल कदर की, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना अंज़लना फी लैलतिल कदर, ठीक है, इंडीड वी सेंट द कुरान ड्यूरिंग दिस नाइट। अच्छा, बेसिकली ये नाइट स्पेशल इसलिए बिकॉज इसमें कुरान आया था, ठीक है। कुरान जो है वो नाजिल हुआ था। इस पे कुछ लोग क्वेश्चंस पूछते हैं कि क्या मतलब कुरान कैसे अर्थ पे आया था इस नाइट को, लेकिन वो तो वही के जरिए आया था, पार्ट पार्ट बाय पार्ट आया था। तो इसमें अल्लाह ताला ये क्यों कह रहे हैं कि इस नाइट में कुरान आया था? इसके बारे में कोई कुछ कहना चाहता? दिलअवेज, आपको क्या लगता है, क्या इसके पीछे लॉजिक है? असल में इस नाइट पे कुरान उतरना शुरू हुआ था। आई गेस जो पहली वही थी वो लैलतुल कदर में नाजिल हुई थी। आई थिंक सो। ओके, बुशरा, आपको क्या लगता है? हाँ, मुझे भी लगता है कि पहली वही जो है वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब लेकर आए तो वो शब कदर थी। तो शायद इस वजह से जो है अल्लाह ताला ने कुरान में भी इसका रेफरेंस दिया है कि उस वक़्त जो है कुरान लाइक अल्लाह ताला ने उतारा था। नायाब, आपको भी यही लगता है? जरा दोबारा बताइएगा, मैं जोन आउट हो गई थी। क्या क्या बोला आप लोगों ने कि क्या? बेसिकली ये मैंने अभी वर्स नंबर 1 पढ़ी है सूरह कदर की। उसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये वो रात है जिस पे कुरान रिवील हुआ था, ठीक है। लेकिन हम्म, कुरान तो वही के जरिए रिवील हुआ था, लाइक चंक बाय चंक, लाइक पार्ट्स में वही आती थी आपसे सल्लम पर, और फिर हम्म, उन्होंने बाद में कंपाइल किया साहबा ने। तो यहाँ इस बात का क्या मतलब है कि इस नाइट में कुरान रिवील हुआ था? पता नहीं, मतलब कि लास्ट जो उसका पार्ट था वो कब आया? शायद ये साइन हो। आई डोंट नो, सॉरी, आई ओके, डोंट नो। इट्स ओके। इस पे कोई फैक्ट नहीं है, बल्कि फैक्ट है। मैं बस जानना चाहता था। आमर, कैन यू स्पीक? आप बोल सकते हो? अस्सलामुअलैकुम। हाँ जी, ज़रूर ज़रूर बोल सकते हैं। क्या हाल है साहब? मैं ठीक। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो आमर, ठीक हो? मैं अल्लाह तो का ठीक। शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, अभी हम ना सूरह, क्योंकि आखिरी 10 रातें जो हैं वो बहुत ताक रातें होती हैं,
اور جہاں تک سنس یو آر مائی لائک چائلڈہڈ فرینڈ، تو جہاں تک مجھے پتہ ہے آپ اعتکاف پہ بھی بیٹھتے تھے، تو جی جی ہاں تو بالکل اس سورہ القدر جو ہے نا قرآن کی، اس کے بارے میں ہم ڈسکشن کر رہے تھے. تو اچھا ابھی ماشاء ہم ہاں جی ہاں تو ورس بائی ورس ہم اس کو ڈسکس کر رہے تھے، جیسے کہ جو ورس نمبر 1 ہے انا انزلنا فی لیلۃ القدر، ٹھیک ہے. اللہ. لائک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دس از دا نائٹ جس پہ میں نے قرآن جو ہے وہ ریویل کیا تھا، بے ٹھیک شک. ہے. اب اس پہ نا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ لائک اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ قرآن اس نائٹ پہ ریویل ہوا تھا، جبکہ قرآن جو ہے وہ تو وحی کے ذریعے آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، لائک جی. پارٹ بائی پارٹ آیا تھا، پھر صحابہ نے بعد میں کمپائل کیا. تو اس ہم. ورس کا ایکچوئل میں کیا میننگ ہے کہ قرآن ریویل ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے ڈسینڈ اتارا تھا، ڈسینڈ کیا تھا، تو اس کا کیا ایکچوئل میننگ ہے آپ کے خیال سے؟ دیکھو یہ میرے خیال سے میں بتا دیتا ہوں، لیکن یہ عالمی باتیں ہیں، یہ علماء سے ہی کرنی چاہیے. لیکن جہاں تک یہ ہے کہ قرآن لیلۃ القدر میں اللہ نے اتارا تھا، وہ کمپلیشن کی بات ہے کہ کمپلیٹ کر دیا قرآن اللہ نے رمضان میں. تو رمضان کے مہینے میں اللہ نے قرآن کو پورا فرمایا ہے. باقی جو رمضان قرآن اترا ہے وہ ڈفرینٹ موقعوں پہ وحی کے ذریعے اللہ نے اتارا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ. باقی جو یہ لیلۃ القدر کی رات میں قرآن کا اترنا ہے، یہ کمپلیشن کے حوالے سے میرا جہاں تک خیال ہے، کیونکہ ہم علماء نہیں ہیں، اتنا علم نہیں ہے. یہ چیزیں ہیں جو آپ کو علماء سے ڈسکس کر کے آگے پہنچانی چاہیے. ہم یہاں ڈسکشن کر رہے ہیں، اس لیے جو میرا نظریہ میرا یہی ہے کہ اللہ نے اس قرآن کو جو کمپلیٹ کیا ہے وہ رمضان میں آخری 10 دنوں میں لیلۃ القدر کی رات میں اللہ نے کمپلیٹ کیا ہے. عمر بالکل صحیح کہا کہ یہ وہ باتیں ہیں جو لائک عالم ہی بتا سکتا ہے. میں نے ایک عالم سے پوچھا تھا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیسکلی بلکہ ایک نہیں 2 3 اور ایون ابن کثیر کی بھی یہی رائے ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جبرائیل علیہ السلام جو تھے نا وہ سدرۃ المنتہا سے، ٹھیک ہے، جی پہلے آسمان تک قرآن کو لے کر آئے تھے. اس کا یہ مطلب ہے لائک ڈسینڈ، لائک 7ویں آسمان سے سیدھا فرسٹ ہیون، جو فرسٹ ہیون جس کو کہتے ہیں، وہاں جی پر قرآن جو ہے اس کو لے کر آئے تھے. اور آگے جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا تھا تو ان پر آگے لائک پوری پلاننگ تھی کہ ان پہ وحی کے ذریعے ان پر نازل کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ سب اس پہ جو علماء ہیں وہ یہی کہتے ہیں. تو متفق. خیر اب جو اس کی سیکنڈ ورس ہے، ٹھیک ہے، وما ادراک ما لیلۃ القدر، ٹھیک ہے، and what can make you know what the night of decree is، ٹھیک ہے. Now Allah here is asking a question. اب قرآن میں کچھ ایسی ورسز ہوتی ہیں جہاں پہ اللہ تعالیٰ سوال پوچھتے ہیں، جیسے کہ قرآن میں بہت سی ایسی ورسز ہیں جیسے کہ عمر، آپ مولانا طارق جمیل جو ہیں ان کو کافی سنتے ہو، تو میں انہی کا ایک ریفرنس دیتا ہوں. وہ ایک ورس اکثر کہتے ہیں کہ کہاں جا رہے بے شک. فَأَيْنَ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ. تذهبون، رائٹ، ویئر آر یو ہیڈنگ. یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے سوال پوچھا ہے، ٹھیک ہے. تو بے یہ شک. بڑا ایک بیوٹیفل ایکسپریشن ہے. جب اللہ تعالیٰ کوئی سوال پوچھتے ہیں نا تو اس پہ اس بات کی بہت اہمیت ہوتی ہے، بے ٹھیک شک ہے. فکر ہے ایک. ایگزیکٹلی اور بندہ تدبر بھی کرتا ہے، اس پہ بالکل. سوچتا بھی ہے. تو اب یہاں اچھا سیکنڈ ورس میں تو اللہ تعالیٰ نے کوشچن پوچھا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے علاوہ جو تھرڈ ورس ہے نا، جو تھرڈ ورس ہے وہ ایکچولی بہت امپورٹنٹ ورس ہے، کیونکہ یہاں اس پہ فضیلت بتائی گئی ہے اس نائٹ کی. دیکھ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ٹھیک ہے. the night of decree is better than 1000 nights 1000 months، ٹھیک ہے. اب 1000 months انڈائریکٹلی مطلب پوری زندگی کی عبادت سے بہتر، اس سے بھی زیادہ بہتر. مطلب اس رات میں جو عبادت کرے گا اس کی فضیلت ایسی ہے کہ جیسے اس نے پوری اپنی لائف میں عبادت کی ہو، بلکہ اس سے بھی زیادہ، بے like شک. better than thousands month، ٹھیک ہے. اور اس پہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ میں پارٹیسپینٹس دیکھ لو کتنے ہیں. اوکے بشرا، آپ سے میں کوشچن پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس نائٹ بیٹر دین 1000 months
इसके पीछे क्या इसकी क्या एज इट इज कैलकुलेशन की जा सकती है 1000 मंथ्स कितने 1000 मंथ्स और अल्लाह ताला ने प्रिसाइसली क्यों नहीं बताया कि इतने 100,000 मंथ्स या 50,000 मंथ्स तो बेटर देन 1000 मंथ्स इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है क्या मतलब ज्यादा उलमा तो यही कहते हैं कि इसका ये मतलब है कि पूरी जिंदगी की जो इबादत है उससे भी ज्यादा फजीलत जो है वो इस रात की इबादत की है तो आपका इसके बारे में क्या ख्याल है बेसिकली अच्छा मुझे ऐसा लगता है कि जब अल्लाह ताला ने नंबर नहीं बताया ना तो थाउजेंड्स का मतलब ये है कि मतलब थाउजेंड्स मंथ्स ये जो आपने बात की है ना मैं यही बात करने वाली थी कि इसकी कोई काउंटिंग नहीं है ठीक है जब तक मुझे लगता है कि आपकी जिंदगी है तब तक भी जो उसकी जो फजीलत है ना या मतलब 1000 महीनों से जो है वो बेहतर है तो मुझे लगता है कि इसकी कोई काउंटिंग अल्लाह ताला ने नहीं बताई कि इतनी ज्यादा सिग्निफिकेंस है इस रात की अगर हम इसको सोचें कि अल्लाह ताला ने इसको 1000 मंथ से जो है वो बेहतर कर दिया तो मैं कहती हूँ कि इसमें तो शायद आपकी डेथ भी हो जाए तो उससे भी ज़्यादा जो है वो टाइम आगे तक जा सकता है लाइक इसका कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है हाँ बिल्कुल अच्छा यहाँ पे एक बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो मुझे याद आया कुछ लोग ये सोचते हैं कि जो अलकदर जो रात है इस पे इबादत करना फर्ज तो नहीं है ना मतलब फॉर एग्जांपल अगर हमने मिस भी कर दी तो हमें गुनाह तो नहीं मिलेगा ना इस पे एक बड़ी एक इंटरेस्टिंग हदीस है अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु एक दफ़ा क्या होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु एक जगह पे एक शख्स को देखते हैं वो सो रहा होता है ठीक है अब ये टाइम कौन सा टाइम होता है ये आखिरी 10 रातों में से एक रात होती है ठीक है आखिरी 10 रातों में से एक रात है रमज़ान की तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली बिन अबी तालिब को कहते हैं कि ये जो शख्स सो रहा है ठीक है इसको जाके उठाओ और इसको कहो इबादत करे ठीक है और हज़रत अली जाते हैं और उस शख्स को उठाते हैं और कहते हैं इबादत करो ठीक है अब यहाँ पे ना एक बहुत ही बड़ी अल्टीमेट लेवल की कहता हूँ एक हिकमत है अली बिन अबी तालिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि आपने मुझे क्यों कहा कि इस शख्स को उठाओ क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सुन्ना नहीं थी आप वसल्लम जब कोई कोई बुराई देखते थे उसको खुद प्रेफर करते थे हाथ से रोकना या किसी को कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही हो नेकी की तो खुद उसको जाके कहते थे ये करो लेकिन यहाँ पे अली बिन अबी तालिब को भेजा तो उन्होंने हजरत अली ने उनसे क्वेश्चन किया कि आपने मुझे क्यों भेजा इसके पीछे क्या हिकमत क्या है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे डर था कि अगर मैं शख्स को उठाता और ये मुझे मना कर देता या फिर ये सुस्ती का इजहार करता तो ये कुफर की तरफ चला जाता क्योंकि उसने तो नबी की बात रिजेक्ट कर दी ना या नबी की बात में सुस्ती की तो मुझे ये डर था कि कहीं ये गफलत में ना चला जाए बाद में और हीडलेस ना हो जाए या गुमराह ना हो जाए तो इससे पीछे एक आलिम ने ये भी डिराइव किया ये कॉन्सेप्ट के ये वो नाइट है जिस पे इट्स नॉट जस्ट एन अपॉर्चुनिटी इसमें इसको सीख करना इसको तलाश करना इम्पोर्टेंट है बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप इसको इस तरह निगलेक्ट नहीं कर सकते कि ये सिर्फ फर्ज तो नहीं है तो खैर है ये आपसे वसल्लम का कंसर्न था ठीक है कि एक मोमिन जो है वो इस रात वो अपॉर्चुनिटी है इसको गंवाना नहीं चाहिए ठीक है वो मिस नहीं कर सकता इस नाइट को ठीक है और इसके पीछे एक और भी हिकमत है जो मैंने अभी सोची कि आपसे सल्लम का खैरुल उम्मा आपसे सल्लम जो है वो आपके अपने सगे माँ बाप से भी ज्यादा आपको चाहते हैं उनका जो कंसर्न है आपको लेकर वो आपके सगे माँ बाप से भी ज्यादा है तो उनका कंसर्न देखे कि वो चाह रहे थे कि ये शख्स जो है वो उठे फिर दूसरा कंसर्न कि कहीं अगर सुस्ती दिखा दे सुस्ती का मुजाहिरा करे तो ये कहीं हीडलेस ना हो जाए गुमराह ना हो जाए अच्छा खैर तो ये एक हदीस थी और दूसरा इसके बारे में कदर का मतलब मैं बता देता हूँ अरबी में लिंग्विस्टिकली इसके डिफरेंट मीनिंग्स है कदर के ठीक है कदर के ना बहुत सारे मीनिंग्स हैं एंड दैट मेक्स दिस वर्ड सो स्पेशल इसका इस बहुत स्पेशल वर्ड है पहला जो मीनिंग है कदर का वो है मेजरमेंट
یعنی کہ پیمائش کرنا، میئرمنٹ کرنا. یہ کانسیپٹ اللہ کا ایک ایٹریبیوٹ ہے. اللہ اس قادر، ٹھیک ہے. ڈیسٹنی اور پری ڈیسٹینیشن ڈگری اور قدر کا کانسیپٹ جو ہے وہ یہاں سے ڈرائیو ہوا ہے. میئرمنٹ مطلب کہ اللہ نے ہر چیز میئر کی ہوئی ہے آلریڈی. ہر چیز ڈسٹینڈ ہے، اور وہ ہر چیز جو ہے وہ لکھی ہوئی ہے اللہ کے نالج میں ہے. تو اللہ نے بالکل پریسائسلی ایکوریٹلی ہر چیز میئر کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. تو وہ کانسیپٹ جو ہے وہ بیسکلی اس جو روٹ ہے وہ قدر ہے، یہاں سے ڈرائیو ہوا ہے. اور دوسرا قدر کا میننگ بنتا ہے اتھارٹی، ٹھیک ہے، اتھارٹی. اب یہ جو میئرمنٹ والی جو بات ہے نا، آپ سب نے یہ بات سنی ہوئی ہے کہ یہ وہ رات ہے جس میں ہمارے اعمال جو ہیں ان کو اس کے بارے میں ایک میں ایزی سا ورڈ یوز کروں گا، اکاؤنٹس کا کام کیا جاتا ہے. ایک آگے فیوچر میں کس نے کیا کرنا ہے، اور فیوچر میں کون سا شخص جو ہے وہ مسلمان ہوگا، کس کو ایمان کی دولت ملے گی، کون ہیڈلیس، کون گمراہ ہو جائے گا. سب کچھ جو ہے نا وہ اس رات میں کیا جاتا ہے. یہ ایسے ہی جیسے وہ ایک بجٹ کا دن ہوتا ہے نا گورنمنٹ کا، کہ جس میں بینکس جو ہوتے ہیں پرٹیکولر بینکس پاکستان میں بھی، وہ ساری بجٹ سے ریلیٹڈ سارا کام کر رہے ہوتے ہیں کہ آج کا وہ دن ہے جس میں ہم نے سب کچھ سورٹ آؤٹ کرنا ہے اور کیلکولیشن کرنی ہے. تو بیسکلی دس از دا نائٹ جس میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرشتوں کو کہتے ہیں کہ اب ساری یو کین امیجن بٹ اٹس ان دا ڈفرنٹ ڈائمینشن، بٹ ہر فرشتہ دیر آر بلینز آف اینجلس. اب وہ سارے وہ اکاؤنٹس کا کام کر رہے ہیں، لائک کس کو کتنا دینا ہے فیوچر میں، کس کو کتنا اجر دینا ہے، کون فیوچر میں کیا کرے گا، اور سب چیزیں وہ سب کچھ کمپائل ہو رہی ہوتی ہے. ایون پاسٹ کی بھی، لاسٹ ایئر میں جو آپ نے کیا سب کچھ کمپائل ہو رہا ہوتا ہے. اس سے قادر کا اس لیے اس نائٹ کو قدر کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، قدر کہا گیا ہے کیونکہ میئرمنٹ ہوتی ہے. دوسرا قدر کا میننگ ہے اتھارٹی، ٹھیک ہے، اتھارٹی. اب اس پہ علماء کہتے ہیں کہ یہ وہ رات ہے جس کو اتھارٹی ہے سب راتوں پر، ٹھیک ہے. یہ سب راتوں کے آپ کو سردار ہے، اور جتنی بھی راتیں ہیں، اس لیے اس کو یہ کہا گیا. اور ایک بہت انٹرسٹنگ میننگ ہے قدر کا، کنجیشن. کنجیشن یعنی کہ ایک جھنڈ بن جانا لوگوں کا کہیں، یا پھر کسی بھی کیڑوں کا، یا پھر برڈز کا جھنڈ جو ہم دیکھتے ہیں، اس کو بھی عربی میں قدر کہتے ہیں. کنجیشن یہ بہت یونیک میننگ ہے. یہ جب میں عربی سیکھ رہا تھا تب مجھے میرے استاد نے بتایا تھا. اٹس اے ویری یونیک میننگ بائی دا وے. یہ اب اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ this is the night like جس میں billions of angels descend ہوتے ہیں، تو ان کا جھنڈ بنتا ہے. like lot of traffic. آپ سمجھ لیں لاہور کی رنگ روڈ سے بھی زیادہ، یا کلمہ چوک سے بھی زیادہ ٹریفک جو ہے وہ اینجلس کی ہوتی ہے، بٹ وی ڈونٹ سی them. تو یہاں سے یہ چیز ڈرائیو کی جا سکتی ہے. اور دوسرا خیر جو کانسیپٹ ہے اس نائٹ کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ اچھا ایک بہت امپورٹنٹ بات، کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ اس کے بارے میں القدر جو سورہ ہے اس کے بارے میں زیادہ ڈسکشن نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے. اس میں صرف اللہ تعالیٰ نے بات کہی ہے کہ یہ نائٹ ہے، القدر آخری 10 راتوں میں سے ایک رات ہے، اور دیٹس اٹ. یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ قرآن کی ایک جو ورس ہے اس کے بارے میں پوری زندگی بھی آپ ڈسکشن کرتے رہیں، وہ ختم نہیں ہوگی. یو کین نیور سے کہ میں نے یہ ورس سمجھ لی ہے کمپلیٹلی. یہ آپ کی نا وہ تکبر میں آتا ہے، میں تو یہ سمجھتا ہوں. یو کین ناٹ سے دیٹ، چاہے آپ جتنے بڑے عالم ہیں. تو خیر اب آگے چلتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر یا عمری، ٹھیک ہے. قرآن کے لاسٹ ورڈ کا کچھ ساؤنڈ میں عمر پڑھتے ہیں یا عمری پڑھتے ہیں، سو ڈزنٹ میٹر. سو اس کی ٹرانسلیشن کیا ہے؟ لائک دا اینجلس اینڈ دا اسپرٹ. اچھا یہاں پہ ایک بڑا امپورٹنٹ چیز ہے. وٹ ڈو یو تھنک کہ اسپرٹ کیا ہے؟ کوئی کچھ کہنا اچھا میں پوری ورس پڑھ دیتا ہوں. دا اینجلس اینڈ دا اسپرٹ ڈسینڈ دیئرن بائی دا پرمیشن آف اللہ. دل اویز آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتی ہیں کہ اینجلس کی تو سمجھ آتی ہے، یہ اسپرٹ کیا چیز ہے؟
No idea, sir. I'm sorry. मुझे नहीं पता. आमर, व्हाट डू यू थिंक? स्पिरिट क्या है? रूह, उर्दू में रूह लिखा हुआ है, रूह. सदी में अब लोगों में बैठा हूँ तो मैं अब बात नहीं कर सकूंगा. अब आप करो, मैं सुन रहा हूँ. अच्छा साद, मुझे इसमें पता है क्या लगता है? वो रूह. मुझे लगता है वो वो जो कॉन्सेप्ट है ना हमारा, कि जो लोग जिनकी डेथ हो जाती है उनकी रूहें भी जो है वो जमीन पे आती हैं. जो बाकी जो है रातों के बारे में होता है, जैसे आपने पहले भी डिस्कस किया, कुछ लोग कहते हैं शब मिराज के बारे में, शब बिरात के बारे में, तो वो यही कहते हैं कि इस दिन जो होता है कि वो रूहें जमीन पर आती हैं, जो आपके फैमिली में या जो आपके लोग जिनकी डेथ हो चुकी होती है वो शायद जमीन पे आते हैं. मतलब मुझे ये लगता है कि ये वाला कॉन्सेप्ट शायद इसके साथ लिंक करते हैं. मतलब मैं कंफर्म नहीं हूँ इस बात पे. ओके, बेसिकली ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम है और इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल वर्स. ये बहुत ब्यूटीफुल आयत है, बहुत ज़्यादा. इस पे अल्लाह ताला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बाकी फरिश्तों से अलग किया है. तनज़्ज़लुल मलाइकतु व रूहु, लाइक एंजल्स भी डिसेंड होते हैं और रूह. क्रिश्चियनिटी में होली स्पिरिट कहते हैं, ठीक है, होली स्पिरिट. जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो है ना, इब्न कसीर के मुताबिक, इमाम शाफई के मुताबिक, इब्न तहमिया के मुताबिक, इमाम अहमद बिन हम्बल के मुताबिक, इमाम अबू हनीफा के मुताबिक, दिस रूह जो है ना वो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है. तो यहाँ पे जिब्राईल अलैहिस्सलाम का जिक्र है क्योंकि ये वो नाइट है. देखिए जिब्राईल अलैहिस्सलाम का मैं आपको थोड़ा बता दूं, ही इज़ अ वेरी स्पेशल एंजल, बहुत स्पेशल है वो. और वो ये आम से फरिश्ते नहीं है कि जो अर्थ में आया करे नॉर्मली. कुरान से हमें मिलता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही लाते थे वो जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, ठीक है. और यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में शेल्टर प्रोवाइड करने वाले जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे. इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से बचाने वाले जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे. तो ये स्पेशल ओकेजन पे अल्लाह इनको भेजते हैं. ये ऐसे आम ओकेजन पे आम तौर पे नहीं आते, अर्थ पे, दुनिया में नहीं आते, बिकॉज इनका जो मकाम है वो सिदरतुल मुंतहा पे है और उसके ऊपर अल्लाह का अर्श है, वेरी क्लोज टू द थ्रोन ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल. एंड ही इज समवन के अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये वो रात है जिसमें मैं सिर्फ फरिश्तों को नहीं भेजता नीचे, जिब्राइल खुद आते हैं. और सुभान अल्लाह, लाइक इमेजिन करें कि अगर आपको ये रात मिल गई, ठीक है, और आप इबादत कर रहे हैं और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके सामने है, ही इज वाचिंग यू. तो सोचें वो मुस्कुरा कर आपको, लाइक वो अल्लाह ताला के सामने आपकी सिफारिश करेंगे कि मैंने इसको इस हालत में पाया कि आपकी, या अल्लाह तेरी इबादत कर रहा था ये शख्स, या ये बंदी तेरी इबादत कर रही थी, उसमें मसरूफ. तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम, लाइक स्पेशल ये प्रोटोकॉल मिलता है उस बंदे को जो इस रात में इबादत कर रहा होता है कि अल्लाह ताला उनको भेजते हैं कि जाके देखो कि क्या कौन अल्लाह मेरा नेक बंदा जो है वो इस वक्त क्या कर रहा है, यू नो. सो इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट. और इसके बारे में खैर आगे जो वर्स है वो, हाँ, लास्ट वर्स है आई थिंक. यस, सलाम अलैकुम, हाँ, लास्ट वर्स. सो सलामुन हिया हत्ता मतलई फज्र, ठीक है, पीस इट इज अंटिल द इमर्जेंस ऑफ डॉन. ओके, मैंने जब कुरान सेशन स्टार्ट किया था मैंने आपको कहा था कि कुरान में ना दो तरह के इजहार अल्लाह ताला बेसिकली करते हैं, ठीक है. कभी खुशखबरी होती है, ठीक है, और कभी डराया जाता है, राइट, नॉर्मली ऐसा होता है. और कुछ सूराज ऐसी होती हैं जिसमें अल्लाह ताला डराते हैं, वार्निंग देते हैं, इन अ सेंस के वार्निंग देते हैं ताकि बंदा सिरात मुस्तकीम पे आ जाए. अलकारिया मलकारिया, अलहातुमुत तकासुर, ये सारी वर्ड सूराज, दे आर नॉट द गुड न्यूज़, यू नो. तो इसमें अल्लाह ने वार्निंग दी है. अब ये जो सूरा है ना, ये सूरह कदर, ये इसमें गुड न्यूज़ है. इसमें जितनी भी वर्सेस है ना, सुभान अल्लाह, इसमें अल्लाह ताला ने जहन्नुम से नहीं डराया, कोई वार्निंग नहीं दी. इट्स द कुछ उलमा कहते हैं इट्स अ सूरा ऑफ सेलिब्रेशन, कि अल्लाह ताला ने ये सूरा इसलिए रिवील की कि सब सेलिब्रेट किया जाए,
اور उस सेलिब्रेशन में वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजते हैं, ठीक है, और एंजल्स बिलियंस ऑफ एंजल्स जो हैं, दे आर लाइक roaming around and doing their stuff, जो भी अल्लाह ताला ने उनको असाइन किया हुआ है। और सेलिब्रेट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कुरान रिवील हुआ था। कुरान बस एक एक काम हुआ था, बस कि कुरान रिवील हुआ था, और ये दैट इज व्हाई इट इज सो स्पेशल। और इसलिए लाइक मैं अल्लाह ताला अगर मुझे जन्नत मिली तो मैं अल्लाह ताला से ख्वाहिश करूंगा कि अल्लाह जब लैलतुल कदर में जब फरिश्ते डिसेंड होते थे तो मुझे वो मंजर दिखा दे। तब तो मैं देख नहीं सकता था, बस मैं देखना चाहता हूँ कि वो कैसा दिखता है, लाइक वो उस डायमेंशन में मुझे उसका नज़ारा दिखा दे। It's amazing, something like it's a good, so we should celebrate this night. We should celebrate the last 10 nights of Ramadan. और इसके बारे में मैं आपको ना एक एंजल्स, क्योंकि इसमें एंजल्स का जिक्र हो रहा है, मुझे एक बहुत ब्यूटीफुल हदीस इससे याद आई है। आपको पता है ना, जो खाना काबा है उसके एज इट इज ऊपर एक और काबा है, यू नो जो जिसपे एंजल्स तवाफ करते हैं, ये आप सबने सुना होगा, फरिश्ते तवाफ करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ एंजल्स की, फरिश्तों की पावर, ठीक है। बिलियंस ऑफ एंजल्स, ठीक है, वहां तवाफ कर रहे होते हैं, और जब एक दफा जो फरिश्ता तवाफ कर ले उसकी दोबारा बारी नहीं आती। जस्ट इमेजिन करें, मतलब वो आप मतलब इतने इन्फिनिटी नंबर, मैं कहूँगा कि इतने एंजल्स है कि एक दफा जो फरिश्ता वहाँ तवाफ कर लेता है, वो बेचारा वो उसके बाद में वो तवाफ के लिए आए, उसकी वो बारी नहीं आती। देयर आर सो मेनी एंजल्स बट वी डोंट सी अदर डायमेंशन में। सो दिस इज द नाइट व्हिच इज सो स्पेशल, और it's the opportunity, ठीक है, better than थाउजेंड ऑफ मंथ्स। और नो वंडर कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहले तो उन्होंने रमज़ान के बारे में कहा था कि वो शख्स बर्बाद हो गया जिसने रमज़ान से फ़ायदा ना उठाया। तो उस रमज़ान का ये सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट है, यानी आखिरी अशरा का लैलतुल कदर, अगर उसने वो नाइट नहीं पाई तो वो तो इन्नल लज़ीना आमनू, वो जो सूरह असर हमने कितनी डिस्कस की, ठीक है। सूरह असर में हमने सेकंड, जो सूरह असर की सेकंड वर्स थी ना, सबसे ज़्यादा हमने उस पे टाइम लिया, ठीक है। इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, दैट पर्सन इज इन लॉस, एक्चुअली दैट पर्सन इज लूजिंग। तो सबसे लाइक खसारे के कॉन्सेप्ट के बारे में तो हमने घंटों पे बात की थी ना, तो वो शख्स खसारे में जिसको लैलतुल कदर नहीं मिली बेसिकली। अच्छा, इस पे कोई कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है, मिलके डिस्कशन कर लेते हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि इबादत किस तरह करनी चाहिए, इस रात में क्या करना चाहिए, तो हम सब मिलके डिस्कस कर लेते हैं। एनीवन? अच्छा, इसमें मैं एक हज़रत आयशा से ही शायद ये हदीस मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये जो आखिरी रातें थी इसमें खुद भी जागते थे और अपने घर वालों को भी जगाते थे। लाइक इतनी सिग्निफिकेंस है इसकी, लेकिन मुझे लगता है अनफॉर्चुनेटली हम लोगों का ये जो टाइम है ना, वो रातों को इबादत करने के बजाय वो शायद लाइक ईद की तैयारियों में गुजरता है। तो इस पे भी हमें डिस्कस करना चाहिए कि हम इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को क्यों नहीं समझते, लाइक इसको अहमियत क्यों नहीं देते कि अल्लाह ताला ने एक चीज़ कुरान में कह दी कि मतलब एक ऐसी नाइट की अहमियत अल्लाह ताला कुरान में खुद फरमा रहे हैं, और जो कुरान में बात आ गई उसमें फिर मुझे लगता है फ़र्ज़ या नाफ़र्ज़ होने वाली बात नहीं है, तो क्यों हम लोग जो है इस चीज़ से इतना ज़्यादा दूर हैं? ये भी डिस्कस मैं के चाह रही हूँ कि करें। क्यों दूर है? सईदा, आप कुछ कहना चाहती हैं इसके बारे में? सईदा साथ शायद आज पार्टिसिपेट नहीं कर सकती हैं, आप बाकी लोगों से पूछ लें। बाकी लोगों में से राफिया, आई अज्यूम यू कैन नॉट स्पीक, राइट? आपने पहले कभी बात नहीं की, आप कुछ कह सकती हैं इस पे? ओके, दिल अवेज या फिर नायाब?
Like ओके नायाब आप बोलो। like क्या हम क्यों सीरियस नहीं है इस चीज के बारे में, लाइक शॉपिंग एंड ऑल दैट करते हैं और इस चीज को इम्पोर्टेंस नहीं देते, ये यही है ना क्वेश्चन? हाँ आई थिंक यही क्वेश्चन है बुशरा ने जो पूछा है। मुझे लगता है कि ये शायद आपका मैं ये तो नहीं कह सकती कि बहुत ईमान वाले लोग, या ये नहीं कह सकती जिसका ईमान कम हो वो इस चीज को ज्यादा लेता है। अगेन ये जब आपको चीज़ों की समझ आ जाती है, आपको पता चल जाता है कि आप आखरा ओरिएंटेड होते हैं, तो आपके अंदर, आपके दिल के अंदर वो ज़्यादा उस तरीके से इम्पोर्टेंस भी होती है इन चीज़ों की। फिर आपकी जब प्रायोरिटीज चेंज हो जाती हैं तो फिर आप उन चीज़ों को ज़्यादा टॉप पे रखते हो जो आपकी प्रायोरिटीज हैं। और अगर आपकी प्रायोरिटी ईद की शॉपिंग है तो फिर आप उस तरफ जाएंगे, अगर आपकी वो नहीं है तो आप उसकी तरफ दूसरी तरफ जाएंगे। मुझे तो जो मेरे दूसरे फेलोज हैं वो नेटफ्लिक्स की सीरीज रमजान के लिए मुझे दिया होता था ये देखना, मैंने कहा नहीं नहीं तुम लोग मैं मुझे नेटफ्लिक्स की सीरीज मतलब कि प्रायोरिटीज है ना उनकी कि वो रमजान में नेटफ्लिक्स देखेंगे। और मैंने फिर उनको ये ग्रुप के लिंक्स वगैरह भी सेंड किए, बट नहीं कोई खास रिस्पॉन्स नहीं आया उस तरफ से। मुझे लगता है कि ये अगेन आप का माइंड के अंदर कैसी चीजें वो हुई नहीं है, एम्बेड हुई नहीं है इस दीन को लेके, इस्लाम को लेके, आप कैसे चलना चाहते हैं, इस चीज को कैसे अपनी जिंदगी में अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो वो ज्यादा आपकी चॉइसेस आपको ज्यादा डिफाइन करती हैं। तो दिस इज हाउ आई आई थिंक। अगर तो आपको ज्यादा वो वाली मटेरियलिस्टिक चीजें हैं तो फिर आप नेटफ्लिक्स एंड ईट शॉपिंग एंड ऑल दैट। और अगर नहीं है तो फिर आप इसके बारे में सीरियस लेते हैं, क्यूरियोसिटी होती है कि क्या है इस रात के बारे में, पढ़ते हैं, जुस्तजू तजस्सुस होता है आपको। शायद ये चीजें हैं, है ना, ऐसे ही है ना शायद। मे बी आई एम रॉन्ग और व्हाट। हेलो। मुझे लगता है नायाब यस बहुत हद तक ये ऐसा ही है। दूसरा ये कि कई लोगों को पता नहीं होता। समटाइम्स आई टेक इट लाइक दैट कि कुछ लोगों को पता नहीं होता। जैसे साद ने कहा कि जी साद ने कहा था या बुशरा ने कहा था कि लोग समझते हैं कि ये तो फर्ज नहीं, समझने की जरूरत है। तो कुछ वो इस तरह से भी लेते हैं कि फर्ज नहीं है, शायद उन्हें उस चीज की इम्पोर्टेंस नहीं पता होती, या वो उस तरह की कोशिश नहीं करना चाह रहे होते। एक बंदा जो कि वो स्ट्रगल कर रहा होता है, मैं क्या इस तरह करूं कि अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, और वो चीजें या बहाने ढूंढ रहा होता है, या वो चीजें ढूंढ रहा होता है कि मैं लाइक किस रात इबादत करूं। और बहुत से सारे लोग, जिस साद ने भी कहा कि वो शब मेराज, और वो मतलब वो बस उन चीजों में वो फिर बिजी हो जाते हैं कि वो कोई कोई मौका जो है ना बस हाथ से ना जाए कि मैं अल्लाह को जब अपने राजी कर सकूं। तो खैर मैं ये कही थी कि बहुत सारे लोगों को जो है वो पता भी नहीं होता। और दूसरा, हम तैयारी भी इस तरह से नहीं करते। अगर हम अपने इर्द गिर्द एक ऐसा एनवायरनमेंट बना लें कि जो भी शॉपिंग वगैरह करनी है वो आखिरी अशरे से पहले पहले तक कंप्लीट हो जानी चाहिए, अगर किसी ने करनी है, या फिर रमज़ान से पहले जो है वो शॉपिंग वगैरह कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो वो एक एनवायरनमेंट भी बनाया जा सकता है, जिसे जो कि फर्दर आगे जाके एक सोसाइटी में भी बन सक सोसाइटी में तब्दील हो सकता है। और एक वक्त ऐसा भी आ सकता है कि जो भी सारे ब्रांड्स हैं वो अपनी मार्केटिंग बस रमजान से पहले पहले तक वो उनका फोकस हो, उन्हें पता हो कि जी रमजान में तो किसी ने शॉपिंग नहीं करनी, तो उससे पहले पहले तक हम अपनी कैंपेन्स चला लें। तो मैं तो यही कहूंगी इस बारे में। ओके वैसे आपने सही बात कही है कि लोग जो हैं वो आखिरी आशरे में आके ना तब भी मतलब लोगों ने शॉपिंग करनी होती है और बिल्कुल कैजुअल हो जाते हैं। आमर आप क्या कहोगे इसके बारे में? हाँ जी साद, बिल्कुल ये नायाब और दिलावेज की बात भी बिल्कुल ठीक है, प्रायोरिटीज़ वाली बात, लेकिन वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। मेरा ख्याल है ये सबसे बड़ा मसला जो है ये बिल्कुल हमारे ईमान की कमज़ोरी है।
انڈیویجولی ہمارا ایمان کمزور ہے، نہ ہماری اپنے آپ پہ محنت ہے، نہ ہماری اپنے ارد گرد لوگوں پہ محنت ہے۔ یہ صرف ليلۃ القدر کی رات کے لیے نہیں، آپ پورا رمضان کو اٹھا لو، رمضان ایک بہت برکت والا مہینہ ہے۔ اللہ نے رمضان کو اس لیے نہیں اتارا کہ آپ ایک مہینہ عبادتیں، اور اللہ کو فاقے نہیں چاہیے بیسکلی، جو آپ روزے ہم رکھ رہے ہیں تو اللہ کو یہ روزے نہیں چاہیے کہ آپ بھوکے پیاسے رہو۔ اللہ ایک پروسیس سے گزارتا ہے آپ کو کہ آپ اس پروسیس سے گزریں اور آپ کو سمجھ آئے کہ آپ نے اگلا پورا سال کس طرح گزارنا ہے۔ کہ قربانی ہے نا، رمضان میں کیا ہے؟ قربانی ہے۔ آپ کو کہا ہے، عید پہ بھی آپ کو کیا کہا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے، غریبوں کے لیے بھی کرو، جو اپنے لیے پسند کر رہے ہو وہ غریبوں کے لیے بھی پسند کرو۔ ہر طرح سے قربانی ہے، بھوکا پیاسا رہنا بھی قربانی ہے۔ ہر طرح سے اللہ آپ کو پریپیئر کر رہا ہے کہ آپ نے باقی کا پورا سال کس طرح سے گزارنا ہے۔ تو سب سے بڑی تو ہمارے ایمان کی بہت کمزوری ہے کہ ہم اپنے اوپر محنت نہیں کر رہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ باہر نہ نکلو، عید کی شاپنگ وغیرہ نہ کرو، لیکن ہمیں ایک تو ایمان کی کمزوری، دوسرا ہمارا مسئلہ ہے کہ ہمیں علم کی بھی کمی ہے۔ اب جس بیچارے کو پتہ ہی نہیں کہ ليلۃ القدر کی راہ، ہمیں بس گھر والوں سے پتہ ہوا چل گیا کہ جی آج طاق رات ہے، ليلۃ القدر تو عبادت کر لو۔ مقصد عبادت کرنا نہیں ہے، مقصد ہے اللہ کو اس رات میں تلاش کرنا۔ ہم بھی جو ليلۃ القدر کی رات میں عبادتیں شروع کرتے ہیں، 100 نفل پڑھ رہے ہیں، اللہ کو نفل نہیں چاہیے، یہ 100 نفل 2 پڑھ لو، 2 نفل میں ہو سکتا ہے آپ کا کنیکشن اتنا اسٹرانگ ہو جائے اللہ سے کہ وہ 100 نفل والے سے اوپر ہو آپ۔ تو اللہ کو تلاش کرنا مقصد ہے، ليلۃ القدر کی ہو، رمضان کی رات ہو، کسی بھی رات میں۔ ليلۃ القدر کی تو بہت برکت والی راتیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں، اما عائشہ نے بھی پوچھا کہ مجھے ليلۃ القدر کی رات مل جائے تو میں اس میں کیا مانگوں، تو آپ نے دعا بتائی جو سب کو پتہ ہوگی، جو دعا ہے کہ یہ مانگو، معافی مانگو اپنے لیے، کہ جس کو ليلۃ القدر کی رات مل گئی اس کو سب مل گیا۔ اس لیے ہمیں اپنے اوپر محنت کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ ہمیں سب سے ہمارا بڑا مسئلہ ہے، ہم دوسروں پہ انگلیاں اٹھانے میں سب سے آگے ہیں۔ یہ کیا کر رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، یہ ہم نہیں دیکھ رہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہماری نماز ٹھیک ہے، ہم جو بھی نماز پڑھ رہے ہیں اس میں ہمارا خشوع خضوع ہے، اللہ سے تعلق جوڑ رہا ہے۔ جو میں پڑھ رہا ہوں مجھے پتہ بھی ہے کہ میں پڑھ کیا رہا ہوں، میں اللہ سے پڑھ تو رہا ہوں الحمدللہ رب العالمین، لیکن کیا مطلب ہے الحمدللہ کہ پورے کائنات کا رب ہے، ایک آسان بات نہیں۔ آپ اس کو ایک آیت کو ہی صرف مائنڈ میں لے آؤ تو اس آیت میں ہی آپ کو اتنا ٹائم لگ جائے کہ پورے عالم کا رب ہے، ایک ایک چیز کا، چونٹی سے لے کے کوئی چیز اس کی نظر سے ہے نہیں چھپی ہوئی۔ تو ہمیں اپنے اوپر محنت کرنے کی بہت ضرورت ہے کہ آپ اپنے ایک ایک آدمی اپنے اوپر محنت کرے، اپنے ایمان کے اوپر محنت کرے۔ پھر جو یہ عید پہ نکلنا ہے یہ آٹومیٹکلی، ابھی بہت مشکل لگتا ہے کہ بھئی باہر نہیں جانا، مشکل لگتا ہے، ہمیں بھی مشکل لگتا ہے کیونکہ اندر ہمارے کمزور ہیں، ہمارے اندر وہ ہے نہیں، چاہت نہیں ہے اللہ کو پانے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہا جو ہے آج ہم کہہ دیتے ہیں کہ جی چلو سنت ہی ہے نا، خیر ہے، فرض تو نہیں ہے۔ تو یہ بھی کہنا کس کی سنت ہے جس کے لیے اللہ نے کائنات کو بنا دی ہے، اس کی سنت کو آج ہم کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں کہ جی چلو سنت ہی ہے نا۔ اس پہ ہماری آرگیومنٹ شروع ہو جاتی ہے، ہم بحث کر رہے ہوتے ہیں کہ چلو داڑھی میں دین ہے، دین میں داڑھی نہیں، دین میں داڑھی ہے، داڑھی میں دین نہیں۔ بڑا آسان ہے کہنا، لیکن جس نے حکم دیا ہے کہنے کا، کس نے دیا ہے؟ تو یہ مسئلہ ہے ہمارا نالج کا اثر، اور نالج اس طرح گھر بیٹھے نہیں آ سکتا کہ ہم خود سے پڑھ کے نالج لے لے۔ جس طرح ہم اسکول جاتے ہیں، ایک میتھس کا سبجیکٹ ہے، گھر بیٹھے آپ میتھس نہیں پڑھ سکتے، آپ کو ٹیچر کی ضرورت ہے۔ اسی طرح دین کے علم کے لیے بھی آپ کو ایک ٹیچر کی ضرورت ہے جو آپ کو ایک ایک چیز کا بتائے، جس کے پاس آپ کو بیٹھنے کا مزہ آئے، جس سے آپ کو علم حاصل ہو۔ صرف یہ نہیں کہ آپ نے قرآن پڑھ لیا، عربی آ گئی تو آپ کو علم آ گیا۔ آپ حدیثیں پڑھو، حدیثوں کی تحقیق میں جاؤ، اس لیے تحقیق میں نہ جاؤ کہ میرے پاس بحث کرنے کے لیے نالج ہے، اس لیے جاؤ کہ میرے عملی زندگی میں وہ نالج اتر آئے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کے بارے میں آتے ہیں بہت سے کہ قرآن کی ایک آیت پڑھتے تھے اور اگلی آیت پہ اس وقت تک نہیں جاتے تھے جب تک ان کی زندگی میں وہ آیت اتر جاتی تھی۔ ہماری زندگی میں کیا ہے، ہمیں ہوتا ہے کہ جی رمضان میں قرآن ختم ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ اللہ اس قرآن میں کیا کہہ رہا ہے، حکم کون کون سا حکم میرے پہ فرض ہو رہا ہے۔ جو ہمارے لیے آسان ہے وہ ہم لے لیتے ہیں، جو نہیں آسان وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ تو بیسکلی رمضان ایک پروسیس ہے،
جس سے اللہ گزارتا ہے کہ آگے کی زندگی کس طرح گزارنی ہے. پھر اللہ اگلے سال رمضان لیتا ہے. پتہ نہیں اگلا ہمیں ملتا ہے کہ نہیں ملتا, یہ قبول ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, لیکن اللہ سے امید ہمیشہ اچھے کی رکھنی چاہیے, کیونکہ اللہ کہتے ہیں میری رحمت میرے غصے پہ اور میری آزمائش پہ وسیع ہے. اس لیے ہمیشہ سوچ اچھی رکھیں اور اللہ سے مانگتے رہیں, اپنے اوپر محنت کریں. ہر انڈیویجول دوسروں کو دیکھنا چھوڑ دے, دوسرے کیا کر رہے ہیں عید پہ, ارد گرد جو ہمارے جس پہ ہم محنت کر سکتے ہیں, ہمارے ماں باپ, ہمارے بہن بھائی, اور ہمارے اپنے لہجے میں اس طرح کا مطلب تبلیغ کیا ہے. تبلیغ یہ نہیں ہے کہ گھروں سے نکل کے دوسروں کو جا کے تبلیغ نہیں رہا, آپ کی عملی زندگی بھی جو چلنا پھرنا بھی تبلیغ ہے. اصل تبلیغ تو یہ ہے کہ آپ کو کوئی دیکھ کے کہے کہ بھائی کیا مسلمان ہے. آپ کی زبان, آپ نے کسی کو کہنا ہے, ایک آپ دیکھتے ہو کوئی وضو ٹھیک نہیں کر رہا یا کوئی عمل ایسا ہے جو غلط کر رہا ہے, تو آپ فوراً اس کو کہتے ہو کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو, ایسے تو ہے ہی نہیں, یہ تو اس طرح ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتنا خوبصورت ہے کہ حضرت حسن نے ایک, تھوڑی بات لمبی ہوگی کر کے حدیث, یہ حضرت حسن کی بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. تو حضرت حسن نے دیکھا کہ ایک بزرگ تھے, تو وضو جو تھا ان کا وضو کا طریقہ تھوڑا غلط تھا. تو وہ کہہ سکتے تھے, حضرت حسن ہیں آل رسول ہیں, وہ کہتے تو بزرگ کو برا بھی نہیں لگنا تھا, لیکن ظاہری بات ہے ایک تربیت ہے, اور جس کی تربیت ہے ان سے بہتر کسی کی تربیت نہیں ہے. تو حضرت حسن نے سوچا کہ اب میں کس طرح بات کروں کہ ان کو نہ برا لگے اور بات بھی سمجھ میں آ جائے. انہوں نے بزرگ کو کہا کہ بابا جی یہ میرا بھائی ہے حسین, ہم دونوں آپ کے ساتھ بیٹھ کے وضو کرتے ہیں, آپ دیکھیں یہ مجھے کہتا ہے کہ تیرا وضو غلط ہے, وہ میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ اس کا نہیں ٹھیک ہے, آپ دیکھیں ذرا ہم میں سے کون وضو ٹھیک کرتا ہے. تو دونوں نے وضو کیا, اور دونوں کا ظاہری بات ہے آل رسول تھے, تو دونوں کے وضو میں تو کوئی کمی نہیں ہو سکتی تھی. تو بابا جی کو سمجھ آ گئی کہ میں وضو دونوں کا ٹھیک ہے, میں ہی, تو انہوں نے کہا کہ بچے میرا ہی وضو غلط ہے, تم دونوں کا وضو ٹھیک ہے. تو کہنے کا ایک طریقہ ہے کہ کتنی خوبصورتی سے انہوں نے پیش کیا دین کو, اور کتنی خوبصورتی سے انہوں نے سمجھایا کہ اس طرح تبلیغ کرو, اس طرح دوسرے کو سمجھاؤ کہ دوسرے کو یہ نہ لگے کہ تمہارے پاس علم زیادہ ہے تو اس کے پاس علم کم ہے, اپنے آپ کو ہمیشہ کم تر سمجھو. یہ مقصد ہے رمضان کا, اور صرف رمضان کا نہیں, پوری زندگی ایک آزمائش ہے. رمضان تو ایک پروسیس ہے کہ آپ کو اللہ سکھا رہا ہے کہ آپ نے آگے زندگی کیسے گزارنی. بس اتنا, آج بہت زیادہ ہو گیا ہے, معذرت کریے زیادہ بول لیا نہیں تھوڑا. نہیں عمر، آپ نے اتنی خوبصورت باتیں کہی ہیں, پتہ نہیں آپ پارٹیسپیٹ کیوں نہیں کرتے. میں آپ کو پیچھے کانسیپٹ بتا دیتا ہوں کہ ہم نے یہ سٹارٹ کیوں کیا. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ایکچولی میں جو اپنا جو گروپ ہے, چاہے وہ آپ کے دوست ہیں یا فیملی والے ہیں, ان کو انفلوئنس کیا جائے, ان کے مطلب دین کو عام کیا جائے. فار ایگزامپل مہمان آتے ہیں, گیسٹ آتے ہیں, ہم لائک بیک بائٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, غیبت کر رہے ہوتے ہیں, فضول باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہم ایسا ایک کلچر بنا دیں, ایک ایسا نارمز بنائیں کہ ہر بندہ گروپ کو انفلوئنس کرنے لگ جائے اور دین کی باتیں کرنے لگ جائے. میں فکس سے ریلیٹڈ باتیں نہیں کر رہا, لائک صرف اللہ اور رسول کی باتیں کی جائیں, اور تاکہ جو ہے نا, کیونکہ یہ مسلمان کی رسپانسبلٹی ہے, مسلمان کی تو بہت بڑی. تو اور آپ نے صحیح کہا, دعویٰ جو ہے, تبلیغ جو ہے, وہ ایک بہت لائک سالوں کی محنت ہے کہ کی کیسے جائے. بیسکلی دعویٰ کرنا کیسے چاہیے, یہ تو بہت غلط. ایک تو دعویٰ میں آرگیومنٹس, ڈیبیٹس اور تنقید کرنا, یہ تو کہہ لو حرام ہے. تو یہ تو ہے, آپ اس طرح کر نہیں سکتے. آپ کے لوگ آپ کے ایکشن سے سیکھتے ہیں, آپ کے ورڈ سے اتنا نہیں سیکھتے. کہ ایکشنز بہت میٹر کرتے ہیں, کہ آپ لائف کیسے گزارے, آپ انسان کیسے ہو بیسکلی. سو ضرور سیشنز جوائن کیا کرو, اینڈ ہم سب بہت خوش ہوں گے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ کوئی اور کچھ کہنا چاہے گا؟ میں سیشن کا اختتام کرتا ہوں. اس کے علاوہ سیدہ کہنا چاہ رہی تھی, ان کا انٹریسٹ تھا. سیدہ اگر آپ ابھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہو تو آپ کر سکتی ہو. السلام علیکم ایوری ون. جی میں کرنا چاہ رہی تھی شیئر, جیسے ابھی بات ہو رہی تھی نا کہ نالج, اور جو ہے نالج نہیں ہے لوگوں کے پاس, یا یہ چیز ہے. میں اس چیز سے مجھے تھوڑا عجیب سا ہوتا ہے کہ اب میرے خیال سے علم آسان ہو گیا ہے. ابھی لیلۃ القدر کی بات کریں, اس رات کی بات کریں, تو ایک کلک پہ ہے. اگر کسی کو ریئلائزیشن ہے, یا میں کہوں
ہدایت ہے اس چیز کی طرف آنے کی یا اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق دی ہے. ہم ہمیشہ ہدایت کی بات کرتے ہیں، اس کانسیپٹ کو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے چنا ہوا ہے نا، تو پھر وہ جو ہے اس راستے پہ آئے گا اور جو ہے نا وہ علم حاصل کر لے گا. ٹھیک ہے. اب میرے خیال سے یہ نالج والا تو اب یہ ہم وہ ایک ایکسکیوز دیتے ہیں، تو یہ تو نہیں دینی چاہیے کہ میرے پاس تو لیکن اب سیدہ اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ نالج کی بات اس طرح سے کہ نالج ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمارے پاس ہمیں ٹھیک طرح سے نالج نہیں ہے. وہ اس طرح سے کہ لالۃ القدر کے بارے میں جیسے بچپن سے اگر میں بات کروں نا، تو میں نے یہ سنا ہے کہ آپ لالۃ القدر میں نا، یہ جو سورہ ہے لالۃ القدر والی، یہ قدر والی، اس کو آپ نے پڑھتے رہنا ہے. یقین کرو کہ پڑھتے رہو، لیکن آپ کو اس کا میننگ نہیں پتا. آپ کو یہ پتا ہے اس کی اہمیت کیا ہے، لیکن آپ کو پتا نہیں چل رہا کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیا کہہ رہے ہیں. اس طرح والا نالج ہے ہمارے اچھا پاس. اس پہ میں بڑی امپورٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں. بیسکلی نالج کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ علم، رائٹ؟ میں آپ کو بتاتا ہوں خالص علم جو ہے اس کی ڈیفینیشن کیا ہے. ایون سعودی عرب میں جو پیور عربز ہیں نا، اگر آپ ان سے پوچھیں نا کہ علم کیا ہوتا ہے، بلکہ وہ اس چیز کو مانتے بھی ہیں. ان کے نزدیک علم وہ ہے اگر آپ کو کوئی اچھی بات پتہ ہے اور آپ اس پہ عمل کرتے ہو. اٹس مور لائک حکمت بھی ہے. تو وہ ان کے ہاں کانسیپٹ یہ ہے پیور جو عربز ہیں کہ علم وداؤٹ حکمہ از ناٹ علم. مطلب علم تو ویسے ہے تو نالج تو ہمارے سے بہت زیادہ شیطان کے پاس ہے. اور اس میں تو سوری ایگزیکٹلی جی ہاں آپ بتائیں. اس پہ مجھے نا امام علی علیہ السلام کا فرمان یاد آ رہا ہے کہ اگر مجھے علم ہے نا، لائک اتنا بھی مجھے پتا ہے کہ یہ رات جو ہے توبہ کی ہے یا نیک ہے، اب اتنی بات میرے علم میں ہے. ٹھیک ہے. تو امام فرما رہے ہیں کہ اگر یہ والا علم، ٹھیک ہے، یہ والا جس کو ہم کنسیڈر کر رہے علم، اس تھوڑا سا بھی علم ہے اور اس پہ ہم نے عمل نہیں کیا نا، تو قیامت کے دن یہی علم ہمارے لیے وبال بنے گا. اور ہر وہ علم جس کی ہم جانتے ہیں اور ہم اس پہ عمل نہیں کرتے، تو پھر وہ ایکسکیوز تو چلا گیا نا کہ ہمارے پاس نالج نہیں ہے تو ہمارے پاس سورس نہیں. بالکل بھی ایسا نہیں ہے. آج کل تو یہ چیز آسان ہو گئی ہے. اب اس طرح کے میرے خیال سے ہمیں ایکسکیوزز ایٹ لیسٹ نہیں دینے چاہیے. ہم تو بہت بلیسڈ ہیں، ہمارے پاس تو اتنی چیزیں ہیں. اب تو میں کہتی ہوں اب مشکل ہے کہ مجھے کیا چننا ہے اور کیا نہیں چننا. اب تو اتنا میں کہتی ہوں وہ بازار لگا پڑا ہے چیزوں کا، مجھے بہت چوز کرنے میں اب مشکل ہوگی. تو یہ والی ایک چیز ہے، مجھے لگتا ہے شاید آپ لوگ اس چیز سے ایگری نہ کرو، مگر مجھے پرسنلی یہ لگتا ہے. اور دوسری بات وہی ہے کہ توفیق، اللہ آپ کو توفیق دے رہا ہے تو آپ جو ہے نا اس طرف ضرور آؤ گے اور آپ جو ہے نا اس کی اہمیت کو سمجھو گے. اور بشرا جہاں تک آپ بات کر رہے تھے نا کہ ہمیں نہیں بتایا گیا، ٹھیک ہے، ہمیں بچپن سے جتنا ہمارے ماں باپ سے بات کریں، ماں باپ کی بات کریں یا بڑوں کی بات کریں، جتنا انہوں نے ہمیں بتایا، ٹھیک ہے، ان کو جتنا پتا تھا انہوں نے ہمیں بتا دیا. ٹھیک ہے. اب ہم پہ کیا ہے، میں عقل رکھتی ہوں، ٹھیک ہے، انسان ہم کیوں اشرف المخلوق ہے، عقل کی بنیاد پہ نا. تو یہ عقل کہاں لے کے جانی ہے میں نے؟ جب میں اتنی جو ہے نا ڈاکٹریٹ کی ڈگری لے سکتی ہوں، تو کیا میں ایک ٹاپک پہ ریسرچ نہیں کر سکتی، اس کو میں سمجھنے کی کوشش نہیں کر سکتی؟ تو یہ چیز ہے. بالکل سیدہ، اسی چیز میں ہم لیک کر رہے ہیں. یہ جو آپ بات بالکل کر رہی ہیں نا کہ کیا ہم سمجھ نہیں سکتے، نالج ہونا لائک صرف بات نہیں ہے. یہ ہمیں لگتا ہے کہ بالکل ایکسیس جو ہے وہ اب ایزی ہے، ایک کلک پہ جو ہے ہم ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، لیکن انٹرسٹ بھی بہت میٹر کرتا ہے کہ کیا میں اس ایگزیکٹلی. نالج کو گین کرنا چاہ رہی ہوں، کیا میں وہ نالج لینا چاہ رہی ہوں، اور کیا میرا بشرا دین کی طرف انٹرسٹ ہے. ابھی ایون اپنا آپ کوئی بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹ اوپن کرے یا واٹس ایپ اوپن کرے، ٹوٹل جتنے بھی کانٹیکٹ لسٹ ہوگی نا، سب کے اسٹیٹسز لگے ہوں گے. ٹھیک ہے، کہ کیا کیا عمل یا کون سے اعمال سر انجام دینے، کون سی نفلی عبادت کرنی ہے. ٹھیک ہے، میں ابھی دیکھتی ہوں، کلک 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 کلک، ہٹاؤ، بس سوائپ کر دیا، ہٹا دیا. اب سب کو پتہ چل گیا کیا کیا کرنا ہے. مطلب جو ایجوکیٹڈ ہے انہیں تو پتہ ہے، اہمیت بھی پتہ ہے، اہمیت بھی لکھی ہوئی ہوتی ہے. لوگوں نے اب اس چیز کو بڑا عام کیا ہوتا ہے، سب اس چیز کو اویئرنیس ہے اس چیز کی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اویئر کیا ہوتا ہے، مگر ہم اس بودر ہی نہیں کر رہے نا، کیونکہ ہم نے کہا نفلی عبادت ہے تو بس ٹھیک ہے، نفلی ہے. ہم تو فرائض میں ہی لیک کر رہے ہیں نا، تو ہمیں تو ابھی فرائض ہی پورے نہیں ہو رہے. میں اکثر کہتی ہوں کہ ہم تو مائنس میں ہیں نا. ہم جو ہے ابھی مائنس سے ہم جو آئیں گے ادھر جو ہے پازیٹیو میں آئیں، تو پھر ہمارا تو
कुछ बने ना, हम तो अपने फ़राइज़ ही पूरे नहीं हो रहे, हमारी तो फ़र्ज़ नमाज़ें नहीं पूरी हो रही, तो ये नफली तो फिर मैं कहती हूँ कि बहुत जो है हमसे दूर है। तो बस यही कहना चाह रही थी कि हमें जो है ना इस जनरेशन को एटलीस्ट ना एक्सक्यूजेस, बस अब वक्त नहीं है, वक्त बहुत कम है, तो एक्सक्यूजेस हम ना दें और जो है ना अमल करने की कोशिश करें। थैंक यू, बस मैं यही कहना चाह रही थी। हाँ बिल्कुल सईदा, टोटली एग्री कि अमल जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। और मुझे ऐसा फील होता है क्योंकि आई थिंक इट्स अ फैक्ट कि अगर आप किसी को कोई बात बता रहे हो ना, कोई अच्छी बात दीन से रिलेटेड कोई भी बात कर रहे हो, अगर आप खुद उस पे अमल नहीं करते ना तो उसका असर नहीं होता उस शख्स पे, क्योंकि हिकमत नहीं है ना। मैं बार-बार कहूँगा हिकमत बहुत अच्छा। मुझे इससे एक बात है, अल्लाह ताला ने जब मूसा अलैहिस्सलाम को कुरान में कहा ना कि 2 चीज़ें तुमने हासिल करनी है, 2 चीज़ें। तो उसमें अल्लाह ताला ने पहले कहा हिकमत, फिर कहा इल्म, यू नो। यानी कि तब मूसा अलैहिस्सलाम नौजवान थे, तो नॉर्मली जो नौजवान होते हैं उनके पास नॉलेज होता है लेकिन हिकमत नहीं होती। तो मूसा अलैहिस्सलाम उस टाइम पे काफ़ी यंग थे, लाइक टीनेजर थे। तो अल्लाह ताला ने उनको कहा पहले हिकमत फिर नॉलेज, तो हिकमत इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और ये सारे जो कॉन्सेप्ट हैं ये उस पे ही, हिकमत जिसमें हिकमत होती है वही अमल करता है बेसिकली। इसमें जो वो शख्स अमल नहीं करता जिसमें लाइक हिकमत नहीं होती। एनीवे इसके साथ कहना चाह रही जी, थी कि ये तो हदीस भी है ना कि जिस चीज पे आप अमल ना करते उस चीज की नसीहत मत करो। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। दैट्स ट्रू। और इसके जी, जी। हिकमत मीन्स जो रैशनल होता है आपका, राइट? ये मतलब है हिकमत का, बैकग्राउंड नॉलेज, हिकमत जो है ना अ, अंदर की इसकी बात पता होनी चाहिए। नहीं, हिकमत जो है इसको एक्सप्लेन करना ये बहुत प्रोफाउंड वर्ड है। मैं आपको आसान लैंग्वेज में बता देता हूँ। एक्सपीरियंस, ये सब सब एलिमेंट्स इसमें आते हैं, ठीक है? लाइक एक्सपीरियंस होता है, और जो आप बात किसी को कह रहे हो उस पे आप खुद भी अमल करते हो, उसमें खुशबू भी आता है, उसमें आपका अच्छा करैक्टर आता है, ये सब लाइक अच्छा इंसान, यू नो, ये सब चीज़ें हिकमत में आती हैं, ये हिकमत के अंडर फॉल होती हैं। तो इसका ये मतलब सारी अच्छी चीज़ें आप कह लो, ये एवरीथिंग जो है ना वो हिकमत। इस इब्लीस की आप अक्सर एग्ज़ाम्पल लिया करें क्योंकि उसके पास नॉलेज है लेकिन हिकमत नहीं है। जो शैतान है ना, तो जब मैंने एक्सपीरियंस की बात की इसमें पॉजिटिव एक्सपीरियंस आता है, लेकिन क्योंकि एक्सपीरियंस तो इब्लीस के पास भी है। तो इट्स समथिंग लाइक दैट। मैंने वो अरब की एग्जांपल दी थी ना कि अरबी में इसका एक्चुअल मतलब क्या है कि आप खुद भी अमल करते हो, ऐसा ऐसी अच्छी बात जो आपको पता हो उसको हिकमत कहते हैं। और इसके अलावा खैर इस सेशन का इख्तिताम करते हैं क्योंकि यहाँ पे तो सहरी का टाइम हो रहा है। तो ज़्यादा बस यही कहूँगा कि द नाइट ऑफ डिक्री इज़ वेरी स्पेशल। ये सच है कि हम फ़र्ज़ तो पूरे करते नहीं हैं, ठीक है? और नवाफ़िल की हम बात कर रहे हैं, बट देयर इज़ अ चांस, जैसे कि अमर ने कहा, बड़ी इम्पोर्टेंट बात उसने कही कि हमने बेसिकली अल्लाह को पाना है इस रात में, अल्लाह को तलाश करना है। जिसने अल्लाह को तलाश कर लिया वो फिर फ़र्ज़ खुद ही पूरे करता रहेगा रमज़ान के बाद भी। तो इट्स द अपॉर्च्युनिटी। और बाकी अ, सेशन का इख्तिताम करते हैं। किसी ने कुछ कहना है तो कह सकता है। आई थिंक ओके। सो अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। टिल नेक्स्ट टाइम।